अल्लाह का दिया हुआ सब मेरे पास है। आज मुझे इस बात का गम भी नहीं है कि मेरे यहाँ कोई औलाद नहीं है, लेकिन अल्लाह में इसके बदले में मेरे पास बहुत कुछ अता कर दिया है और मैं और मेरी बीवी अपनी ज़िंदगी में बेपनाह खुश भी हैं। लोगों की नज़रों में हमारी बेपनाह इज्जत हो चुकी है और इज्जत और एहतराम से हमारे साथ पेश आते हैं। कहते हैं ना कि अगर ज़िंदगी में आपके पास किसी चीज़ की कमी रह जाती है तो बदले में आपको दूसरी चीज़ें भी अता कर दी जाती हैं। मैं उस आमिल नवाजुद्दीन की सारी बातें, सारी ज़िंदगी की कहानी बहुत गौर से सुन रही थी। बेशक इतने मुश्किल हालात से गुजर कर भी उनकी हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी कि वाकई में उन्होंने बहुत हिम्मत रखी और आज इस मुकाम पर पहुँचे हैं। उनकी बातें सुनकर अल्लाह पर मेरा यकीन और भी ज़्यादा बढ़ गया था कि जब अल्लाह ताला इन बे औलाद को इतनी चीज़ें अता कर देता है तो मैंने तो अपना घर बार ही छोड़ा है, मुझे भी अपने इस कुर्बानी पर अल्लाह तबारक व ताला बहुत कुछ अता फरमा देगा। उसके बाद मैं भी अल्लाह तबारक व ताला पर भरोसा कर कर उस आमिल नवाजुद्दीन और उसकी बीवी के पास रहने लग गई। एक दिन मैं नवाजुद्दीन साहब से कहने लगी कि क्या आप एक सिलसिले में मेरी मदद कर सकते हैं। मैं जानना चाहती हूँ कि मेरे पीछे मेरी अम्मा का क्या हाल हुआ था और आज वो किस हाल में है और मेरे चचा ने उनके साथ क्या सुलूक और क्या बर्ताव रखा है। मैं जानती हूँ कि इस हवेली से भागकर मैंने बहुत बड़ी गलती की थी, लेकिन इस जालिम इंसान से शादी करने से बेहतर था कि मैं मर जाती, लेकिन उससे शादी ना करती। फिर नवाजुद्दीन बाबा ने मेरे सर पर हाथ रखा और मुझसे कहने लगे कि मैंने सारे हालात के बारे में पता लगा लिया है। वो जिन्नात जो तुमसे कह रहे थे कि हमने अपना बदला ले लिया है, उस शख्स से अपना बदला ले लिया है, वो बदला उन्होंने उस सूरत में लिया था कि तुम्हारे उस कज़िन का उन्होंने एक्सीडेंट करवा दिया था, जिसकी वजह से वो अब बिस्तर पर पड़ा हुआ है। तुम्हारे कहने पर उन्होंने उसकी जान तो बख्श दी थी, लेकिन उसको सज़ा देना उन्होंने ज़रूरी समझा था, क्योंकि ज़िंदगी में यूं उसे खुला छोड़ना तो गलत हो जाता। अगर वो उसको ऐसे ही छोड़ देते तो शायद अपनी ज़िंदगी में वो यूं ही लोगों को अजियत देता, तकलीफ़ें देता और उनके साथ गलत करता, उन पर मजालिम के पहाड़ तोड़ता रहता। तुम्हारी अम्मा अब बिल्कुल ठीक हैं, क्योंकि तुम्हारे चचा ने जब से अपने बेटे की ये हालत देखी है वो काफ़ी हद तक बदल चुके हैं। तुम्हारी अम्मा तुम्हारी याद में उदास रहती है, इसलिए मेरा मशवरा मानो तो तुम वापस जाकर अपनी माँ से माफ़ी मांग लेना और हो सकता है कि तुम्हारी माँ का दिल पिघला जाए और वो तुम्हें माफ़ कर दे। फिर मैं नवाजुद्दीन बाबा से कहने लगी कि बाबा, मेरी माँ तो मुझे माफ़ कर देगी, लेकिन मेरे चचा तो मेरी हालत ख़राब कर देंगे और मेरे ऊपर ज़िंदगी हराम कर देंगे, क्योंकि बेटे के गम में तो वह पहले ही पागल हुए पड़े हैं। फिर बाबा मुझसे कहने लगे कि नहीं बेटा, वो तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें एक राज की बात बता सकता हूँ। तुम्हारी ज़मीनों के वो कागजात जो तुम्हारे अब्बा की वफ़ात के बाद घर से गायब हो गए थे, वो किसी और ने नहीं बल्कि तुम्हारे चचा ने ही गायब किए थे। उन्होंने ही गायब करवाए थे और वह कागजात उनकी हवेली की एक मुलाजमा माई जुबैदा के घर पर बतौर अमानत तुम्हारे चचा ने रखवाए हुए हैं। अगर तुम चाहो तो वो कागजात तुम्हारे पास आ सकते हैं, क्योंकि मैं अपने मुवक्किल जिन्नात से कहकर ये सारे काम करवा सकता हूँ। नवाजुद्दीन बाबा की ये सारी बातें मैं हैरत से सुन रही थी। फिर उन्हें कहने लगी कि क्यों नहीं, मेरी माँ सारी ज़िंदगी इसी बात पर तो मजबूर होकर चचा के दर पर पड़ी रही। अब मैं अगर वो कागजात हासिल कर लूँ और हमारे चचा कभी भी माँ बेटी के सामने सर न उठा सकेंगे, इसलिए खुदा के लिए आप मेरी मदद कर दें और मुझे वो कागजात हर हाल में चाहिए। नवाजुद्दीन बाबा की कोशिशों से आखिरकार मुझे वो कागजात मिल ही गए। उन्होंने शायद किसी जिन्नात के ज़रिए से ये काम अंजाम दिया था, क्योंकि अगर वो कागजात मैं खुद जाकर वहाँ से लेकर आती तो मेरी जान मुश्किल में पड़ सकती थी। अब मुझे कोई डर न था। अब मैं अपने गांव वापस जाना चाहती थी, क्योंकि मैं जानती थी कि जो मेरा सबसे बड़ा दुश्मन था वो अब किसी काम का न रहा था। मुझसे बदला लेने तो दूर की बात, शायद वो अपने आप को भी संभालने के काबिल न रहा था। मैंने नवाजुद्दीन बाबा और उसकी बीवी का शुक्र अदा किया। उनकी बेगरज कोशिशों की वजह से मैं आज इतनी मजबूत होकर खड़ी थी। फिर मैं वहाँ से गाड़ी में बैठकर अपने गांव पहुँच गई। गांव के सब लोग मुझे हैरत से देख रहे थे, लेकिन मैंने अपने हाथों में मजबूती से वो कागजात थाम रखे थे जो मैं चचा जान को दिखाकर अपना नाम और मुकाम वापस हासिल करना चाहती थी। फिर जैसे ही मैं हवेली में गई
تو میری اماں نے مجھے دیکھ لیا تھا، جو چیخ مار کر میری طرف بھاگی تھی۔ شاید انہیں اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں ایک دن واپس لوٹ آؤں گی۔ ان کے ساتھ چچی بھی کھڑی ہوئی تھی، جو حیران نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں اماں سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ پھر انہیں کہنے لگی کہ میں کسی کے ساتھ نہیں بھاگی تھی، بلکہ صرف اپنے ساتھ اس ہونے والے ظلم کو روکنے کے لیے بھاگی تھی، کیونکہ ظلم کے آگے جھک جانا اپنے آپ پر ظلم کرنے کے مترادف ہے۔ اب آپ کو چچا جان سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میں نے اپنی باپ کی جائیداد کے چھوٹے ہوئے کاغذات حاصل کر لیے ہیں۔ بس یہ سمجھ لیجئے کہ کسی نیک مخلوق نے ہماری مدد کی ہے، جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ میری ماں حیرت سے یہ ساری باتیں سن رہی تھی۔ پھر جب میں اندر گئی تو سامنے ہی میرے چچا بھی کھڑے ہوئے تھے، لیکن جو رعب و دبدبا ان کی شخصیت میں پہلے ہوا کرتا تھا، وہ آج کسی ہارے ہوئے انسان کی طرح میرے سامنے کھڑے تھے۔ پھر انہوں نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیا اور مجھ سے کہنے لگے کہ بیٹی عنایا، مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ اتنا ظلم کیا، تم مجبور ہو کر گھر سے بھاگ گئی، لیکن اس بات کی سزا میرے بیٹے حمزہ کو مل گئی۔ وہ میرا اکلوتا بیٹا ہے اور میری اس جائیداد کا اکلوتا وارث بھی ہے، لیکن اب مجھے یہ فکر کھائی جاتی ہے کہ وہ نہ جانے کب صحیح ہوگا اور کب میرا زور بازو بن پائے گا۔ اس لیے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ جب تک حمزہ ٹھیک نہیں ہو جاتا، جب تک ساری زمینوں کی دیکھ بھال تم کرو گی اور سارے حساب کتاب تم نے سنبھالنے ہیں۔ اپنے چچا کی یہ بات سن کر مجھے حیرت کے جھٹکے لگ رہے تھے۔ کہاں وہ انسان جو مجھے زمین کی خاک سے کم نہیں سمجھتا تھا، اور آج وہ مجھے اپنا وارث بنانے پر بھی تلا ہوا تھا۔ اب میں نے بھی وہ زمین کے کاغذات نیچے کر لیے تھے، کیونکہ اگر سامنے والا انسان جھک جائے تو سرے کو اکڑنا نہیں چاہیے، اور یہی بات میں نے اپنی تعلیم سے سیکھی تھی۔ اب میں سر اٹھا کر فخر سے اس گاؤں میں جی رہی تھی، کیونکہ چچا اور اپنی زمینوں کی ساری دیکھ بھال میں خود کر رہی تھی اور سارا حساب کتاب میرے ہاتھ میں تھا۔ پھر ایک دن میں حمزہ کے کمرے میں گئی تو مجھے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ کل تک جو پھرے ہوئے شیر کی طرح جھنکارتا اور دہاڑتا رہتا تھا، آج وہ کسی مریض کی طرح بستر پر لگا ہوا تھا۔ مجھے یہ سب دیکھ کر خوشی نہیں ہوئی، لیکن اس کے لیے اتنی سزا کافی تھی، کیونکہ جب تک خود کسی انسان کے اوپر وہ نہ بیتے جو وہ دوسروں کے ساتھ کرتا ہے تو اسے احساس بھی نہیں ہوتا ہے، اور یہی حمزہ کے ساتھ ہوا تھا۔ لیکن میں سمجھ چکی تھی کہ اس سے اب ان ساری باتوں کا احساس ہو چکا ہے۔ اس کے چہرے پر احساس ندامت دکھائی دیتی تھی۔ پھر میں نے شہر کے بڑے بڑے ڈاکٹروں سے رابطہ کیا اور چچا کے ساتھ مل کر حمزہ کا علاج کروانا شروع کر دیا۔ اس سے مناسب علاج کی ضرورت تھی، لیکن چچا اور چچی چونک پڑے تھے۔ وہ زیادہ بہتر طریقے سے اس کا خیال نہ رکھ پا رہے تھے، اور شاید لوگوں کی باتوں نے بھی انہیں مایوس کر دیا تھا۔ اب دھیرے دھیرے حمزہ کی حالت میں بہتری آ رہی تھی۔ پھر ایک دن ایسا ہوا کہ حمزہ بالکل ٹھیک ہو کر اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا۔ جب میں اس کا خیال رکھ رہی تھی تو اس کے چہرے پر شرمندگی کی کیفیت صاف دکھائی دیتی تھی۔ پھر ایک دن اس نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ لیے اور اپنے کیے پر معافی مانگنے لگا۔ میں اس سے کہنے لگی کہ دیکھو، اگر خدا نے تمہیں دولت دے دی ہے تو اپنے آپ کو ہرگز فرعون سمجھنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ اگر اللہ کوئی چیز دیتا ہے تو واپس لینے میں بھی دیر نہیں کرتا۔ میں خوش تھی کہ وقت پر ہی صحیح، لیکن حمزہ اور چچا لوگوں سے برتاؤ کرنے کی سمجھ آ گئی تھی۔ میری زندگی کے معنی بھی بدل چکے تھے۔ اب میں اپنے لیے نہیں بلکہ لوگوں کی بھلائی کے لیے جی رہی تھی، اور میرے اس جن ذات کی محبت میں گرفتار بھی تھی۔ مجھے وہ بہت بار خواب میں دکھتا تھا، لیکن روبرو سے ملاقات نہیں ہوئی تھی، اور اس کے انتظار میں ہی میں اب زندگی گزار رہی ہوں۔